शुक्रगुजार भी हूँ और माज़रत ख़्वाह भी हूँ कि मैं आप क्वेश्चन आवर से पहले सर ये गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस ने जो मामला उठाया है और जो उन्होंने एफिडेविट दिया है कि मेरे सामने उस वक़्त के चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब ने हाई कोर्ट इस्लामाबाद के एक जज को फ़ोन करके कहा कि मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज को जो है वो उनके मुकदमात में जो है उनको जमानतें ना हो ताकि वो इलेक्शन जो है उससे पहले वो सारा जो है मीडिया में आ चुका है। मैं सर सिर्फ इतना अर्ज करूंगा, ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा, 2-3 मिनट की बात करूंगा कि सर ये सारी बात जो है 2018 के इलेक्शन के ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान बना देती है। दूसरा यह है कि मेरा कायद नवाज शरीफ, उसकी बेटी मरियम नवाज जो है वो नकरदा गुनाहों में सिर्फ इसलिए कि इलेक्शन में एक पार्टी को जिताना था उनको कैद में रखा गया और उनकी आज़ादी सल्ब कर ली गई और उनको ऐसे जराइम में सजाएं सुना गई जो जराइम एग्जिस्ट नहीं करते थे। ये बात आज साबित हो चुकी है। जनाब स्पीकर, मैं आपका शुक्रगुजार हूं, लेकिन आज कल कंटेनर पे खड़े होके वजीर आजम साहब जब कहते थे कि 4 हलके जो है खोले जाएं, जिसमें मेरा हलका भी शामिल था, अल्लाह के फजल से मैं 2018 में भी जीत के आया। जनाब मेरा आप आगे से हट जाएंगे। कुरैशी साहब प्लीज लेट मी एड्रेस द चेयर प्लीज। तो जनाबे वाला और साथ वो 35 पंक्चर की बात करते थे। 35 पंक्चर जो है वो 35 पंक्चर जो है ख्वाजा साहब ये तो सबजुडिस है मेरा। ये सबजुडिस नहीं है, ये मसला सबजुडिस नहीं है। सेक्रेटरी साहब आपको जो कह रहे हैं मैं उनसे इख्तलाफ रखता हूं, ये मसला सबजुडिस नहीं है। ये उन्होंने एफिडेविट दिया है, मैं किसी ऐसे मसले पे बात नहीं कर रहा जो सबजुडिस हो। मैं सिर्फ इतना कहता हूं कि ये जो कंट्रोवर्सी अराइज हुई है उससे इस हाउस के इलेक्शन के ऊपर सवालिया निशान उठा है। इसके ऊपर सवालिया निशान उठाया है कि किस तरह नवाज शरीफ और उसकी बेटी को कैद में रख के उनको इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने से रोका गया, उनको 7 साल और 10 साल की कैद सुनाई गई, आजादी सल्ब की गई। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अंसार अब्बासी को, उसको जवाद को, उसके बाद शकीलुर रहमान साहब को बुला दिया। मुझे अदालतों का एहतराम है, बिल्कुल अदालतें अपना एहतराम करें या ना करें, लेकिन मैं उनका एहतराम जरूर करता हूं, मैं जरूर करूंगा उनका एहतराम जो है, और हमेशा एक सियासी वर्कर और इस मुल्क के सिटीजन की हैसियत से उनका एहतराम करूंगा। लेकिन जनाबे वाला ये हमारा आइन हमें सिखाता है कि अदालतों का एहतराम किया जाए। ये इस मुल्क की जो कदरें हैं, सियासी कदरें सिखाती हैं कि उनका एहतराम। लेकिन जब अदालत आलिया और अदालत उज़्मा की कुर्सियों पे बैठे लोग जिनको अल्लाह ताला ने इज्जत बख्शी, इस मुल्क के अवाम ने इज्जत बख्शी जो है, वो ऐसी कार्रवाइयों में मुलव्वस हो जाएं जिसके ऊपर ये मुक्तदर ऐवान जो है उसका इलेक्शन जो है, इंतखाबात जो है असरअंदाज हो। जनाब वाला, मैं ऑन बिहाफ ऑफ माई लीडर, ऑन बिहाफ ऑफ हिज डॉटर, मैं इस ऐवान में ये रेज करना चाहता हूं कि ये कब तक सिलसिला जारी रहेगा। आप देखें, इलेक्शन कमीशन ले लें 2018 का, आप उस वक्त की अदलिया ले लें, आप ये असेंबली ले लें, ये तमाम मुक्तदर अदारे हैं, मैं इनका एहतराम करता हूं। ये तमाम मुक्तदर अदारे हैं, आईनी अदारे हैं, इनके पीछे आइन खड़ा है, इन अदारों के पीछे इनके ऊपर सवालिया निशान है। जब आईनी अदारे मिस्मार हो जाएंगे, उनके फसाद के अंदर दरारें आ जाएंगी, तो इस मुल्क में क्या बचेगा? इस मुल्क में कुछ नहीं बचेगा। मेरी आपसे दरखास्त है जनाब वाला, आपसे दरखास्त है, हमें इस हाउस की सैंक्टिटी, इसका इज्जत और वकार को प्रोटेक्ट करना हमारा जो है वो फर्ज है। तो ये जो सिलसिला हुआ है, ये जो एफिडेविट आया है और उसके ऊपर अदालती कार्रवाई भी शुरू हो गई है, लेकिन हमें जनाब वाला ये ऐसे भी ऐवान हैं दुनिया के अंदर जिन्होंने अदालतों को टू द बार ऑफ द हाउस यहां पे बुलाया है। ऐसी कोई बात नहीं है कि हम इस हाउस में कोई बात डिस्कस नहीं कर सकते। मैं अदालती कार्रवाई पे असरअंदाज होने की कोशिश नहीं कर रहा। जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट करेगा बिल्कुल करे, वो अपनी इंटेग्रिटी, अपनी इज्जत और वकार को जरूर प्रोटेक्ट करें,
لیکن جناب والا ایک شخص نے جو خود چیف جسٹس رہا ہوا ہے گلگت بلتستان کا، اس نے ایفیڈیوٹ دیا ہے اور اس نے بڑے بڑے نام لیے ہیں، اس عدلیہ کے بڑے مایہ ناز نام لیے ہیں اس نے. ہمیں اس سے جو ہے تو ہم اپنے سمن بکمن نہیں رہ سکتے. ہم جو ہے بلائنڈ اینڈ ڈیف نہیں ہو سکتے کہ ملک میں کیا ہو رہا ہے اور یہ ہاؤس جو ہے اس کا نوٹس بھی نہ لے. اس چیز کا نوٹس لینا چاہیے ہمیں اور اس کے اوپر بحث ہونی چاہیے کہ اس ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے. عدلیہ کے اوپر جو سوالیہ نشان آیا ہے، الیکشن کمیشن پہ سوالیہ نشان آیا ہے اور سزائیں سنائی گئیں. 10,000 روپیہ 10,000 درہم تنخواہ نہ لینے پہ سزا سنائی گئی نواز شریف کو. اس کو پاناما کا کیس کھول کے ایک ڈیوٹی جج وہاں پہ لگایا گیا اور ڈیلی جو ہے اس کی جو ہے کاروائی جو ہے کر کے اس کو سزا سنائی گئی. جناب والا واٹس ایپ کے اوپر انسٹرکشن دی گئی. آپ دیکھیں تھرائس الیکٹڈ پرائم منسٹر آف دس کنٹری، اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ہم آپ کے مخالف ہیں، آپ ہمارے مخالف ہیں، لیکن کم از کم ہماری برادری تو ہے. ہمیں کم از کم یہ تو حق پہنچتا ہے کہ ایک دوسرے کو ڈیفینڈ کریں اگر اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہو. تمام ادارے جناب اسپیکر، تمام ادارے میں اداروں کے نام بھی لے سکتا ہوں، چاہے وہ عدلیہ ہو، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو، چاہے وہ بیوروکریسی ہو. تمام ادارے جو ہے اپنے افراد کی حفاظت کرتے ہیں، ان کو پروٹیکٹ کرتے ہیں. یہ صرف سیاستدان ہے جو ایک دوسرے کو ذبح کرتے ہیں اقتدار کے لیے، چور دروازے استعمال کرنے کے لیے. آپ لوگ اگر آج آپ جو ہے اجازت مجھے، میں شکر گزار ہوں آپ نے مجھے اجازت دی ہے بات کرنے کی. اگر آج ہم لوگ جو ہے اگر ہم لوگ ایک دوسرے کو ذبح کرنا بند کر دیں، ہم سہارے ڈھونڈ کے ایک دوسرے کے خلاف سازشیں کرنا بند کر دیں، چور دروازوں سے اقتدار میں آنا بند کر دیں، تو اس ملک کے حالات سدھر سکتے ہیں، آئین کا تقدس جو ہے بحال ہو سکتا ہے. جناب والا میں آپ کو 74 سال کی تاریخ جو ہے یاد دلانا چاہتا ہوں جس کے اندر تمام اداروں نے اپنے افراد کا تحفظ کیا ہے. صرف اور صرف سیاستدان ہیں جنہوں نے اپنے افراد کا تحفظ نہیں کیا اور اپنی اقتدار، اپنی خواہشات کی بھینٹ چڑھایا، قربان کیا ہے اپنے کولیگز کو، اپنے بھائیوں کو، اپنی برادری کو. یہ وقت ہے کہ آپ لوگ جو ہے یہ ہم لوگ جو ہے یہاں پہ ایک یونیفائڈ جو ہے ایک امپریشن تو دیں. آج بھی ہمارے تفرقے سے لوگ، اگر آپ نے مجھے یہ اجازت دی ہے نا، میں شکر گزار ہوں، میں یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ آپ مجھے اجازت دیں گے. سیکرٹری صاحب نے آپ کو کہا کہ یہ سب جوڈس مسئلہ ہے، آپ نے پھر بھی مجھے اجازت دی ہے. میں پھر آپ کا شکر گزار ہوں، میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ میں ایک ایسا مسئلہ جو ہے، ایک ایسا مسئلہ، وہ میرا قائد ہی صرف نہیں ہے، 3 دفعہ وزیر اعظم رہا ہے اس ملک کا. اس کی بیٹیاں سانجھی ہوتی ہیں ہمارے معاشرے میں، اس کی بیٹی کو بھی قید کیا. آپ دیکھیں جناب اسپیکر، میں بڑے احترام کے ساتھ آپ کو کہوں گا، ہمیں عدالتوں کا احترام ہے. ہم عدالتوں کے ساتھ کنفرنٹیشن نہیں چاہتے، ہم ای سی پی کے ساتھ کنفرنٹیشن نہیں چاہتے، ہم کسی آئینی ادارے کے ساتھ کنفرنٹیشن نہیں کرتے، لیکن اپنے ادارے کا دفاع چاہتے ہیں کہ یہاں پہ جو لوگ الیکٹ ہو کے آئیں وہ ووٹ کی عزت کے ساتھ آئیں، وہ ووٹ کے احترام کے ساتھ آئیں، وہ ووٹ کے تقدس کے ساتھ آئیں، وہ چور دروازوں کے ساتھ نہ آئیں، وہ کسی چیف جسٹس کے فون کے اوپر نہ آئیں، وہ کسی اور کی چھتری کے نیچے. تھینک یو. وائنڈ اپ کر لیں جی، وائنڈ اپ کر لیں. سر آخری فکرہ جی سر، یہاں پہ 342 ارکان جو ہے پاکستان کے 22 کروڑ عوام کی عزت اور تقدس کے ساتھ آنے چاہیے.